ایک اور مدنی کسوٹی کرتے ہیں، اور یہ مدنی کسوٹی اس وقت جو ہونے جا رہی ہے، یہ آقا زادے سید زادے، جی ہاں، آل رسول ہیں، ملک کے باہر سے آئے ہیں، فیضان مدینہ میں ہیں، آئیے زیارت بھی کرتے ہیں۔ جی باپو تک مائک سید فضیل رضا اتاری ہمارے یو کے برمنگم کے جو مشاورت ہے اس کے نگران ہیں۔ تو یہاں وضاحت ہو جائے کہ یہ جو شعر ہمارے نعت خان محمود بھائی نے پڑھا تھا وہ درست تھا۔ سارے نبیوں کا سرور مدینے میں ہے، سب رسولوں کا افسر مدینے میں ہے۔ ٹھیک جی، تو سوالات شروع کیے جائیں۔ لبیک۔ جی سید صاحب۔ یا مرشدی، آپ کی مرادی شے انسان ہے؟ جی ہاں، یا مرشدی، کیا ان کا ذکر قرآن پاک میں ہے؟ جی نہیں۔ یا مرشدی، کیا وہ انبیاء علیہ السلام میں سے ہیں؟ جی نہیں۔ یا مرشدی، کیا وہ ظاہری حیات؟ جی نہیں۔ کیا ان کی وجہ شہرت مرشدی تصنیف؟ جی نہیں۔ یا مرشدی، کیا وہ صحابہ کرام علیہم الرضوان میں سے ہیں؟ جی نہیں۔ پیارے مرشدی، کیا ان کا تعلق دعوت اسلامی سے ہے؟ تمام انبیاء کرام بشمول سید الانبیاء صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، تمام صحابہ کرام، تمام اولیاء کرام کا فیضان حاصل ہے دعوت اسلامی کو، ان مانو کر ان ہستی کا بھی تعلق دعوت اسلامی سے ہے۔ اور بولو، مسجد الج کے رہی ہے مسئلہ۔ باپا کچھ ارے یو کے ہے اور جی عبداللطیف کے پاس نا، رکن شورا یہ دیکھتے اب ہیں۔ یہ مدد کر دو، اب سیدوں کی یہ مدد کریں گے، دیکھو سیدوں کی خدمت کریں گے۔ خدمت کر دیجیے۔ باپو اہل بیت کا پوچھیں۔ ہاں صحابہ کے نہیں تو آپ باپو ولایت کا پوچھیں۔ ولایت کا تو اولیاء کرام کا بھی سوال نہیں ہوا نا، اولیاء کرام کے حوالے سے پوچھیں۔ شاید نہیں پوچھا۔ ہاں پوچھیں۔ کیا ان کی وجہ شہرت ان کی ولایت؟ جی نہیں۔ تصنیف بھی نہیں ہے، ولایت بھی نہیں ہے۔ باپو ایک منٹ انسان پوچھا تھا؟ جی ہاں انسان، حیات بھی نہیں ہے۔ ظاہری حیات نہیں ہے، جیسے ہم لوگ ویسے اولیاء کرام، صحابہ کرام، انبیاء کرام تو حیات مند باپو ہیں، یہ پوچھے وہ سید ہیں؟ ان کے ہاتھ میں مائک بھی ہے، یہ بھی پوچھ لیں۔ نہیں وہ ظاہری حیات کا آپ نے فرما دیا نا، یہ الحمدللہ۔ انہیں کہا پوچھی جی آج شاید یار۔
सैयद पूछे। क्या उनका मज़ार शरीफ इराक में है? जी हाँ, अब तो टर्निंग पॉइंट पर पहुंच रहे हैं। नहीं, इराक शरीफ में मज़ार शरीफ ला नहीं, जी नहीं। अब अगर कोई समझने वाला हो ना, हाँ बोलकर जो नहीं हुआ है ना, ये एक है मतलब इशारा है। पहले ना हो जाता ना तो शायद इशारा ना बनता, अब बन गया इशारा। इराक और इशारा भी किसको काफी होता है? बापू आप सैयद तो कितनी सीक्रेट अंदाज में आपको कहा है ना। क्या वो सैयद हैं? चलो आज अब्दुल हबीब का मशवरा आप समझ में तो आ ही गया। जी हाँ, माइक पर भी यूं आपको बता रहे जैसे कान में बता था ना आदमी। बापू अब क्या होगा, अब मज़ार शरीफ का पूछ ले कि जिस शहर में अगर आपका ज़हन जाता है तो वहां का पूछ ले मज़ार शरीफ। पहले इराक की तरफ ही गया था लेकिन अब डाइवर्ट हुआ है कहीं पे। अब सोच रहे कहाँ मज़ार शरीफ। खातून तो नहीं है? आएंगे नहीं मननी नाम मनन भी लाभ आई नहीं जो तो वजह शोहरत विलायत भी नहीं है और तसानीफ भी नहीं है, सैयद हैं, साहबा कराम अलैहिमुर्रिदवान में से भी नहीं है। साहबा किराम, कितने साहबा किराम जो सैयद थे जिनके लिए वो सैयद की इस्तिलाह बोली जाती थी। ये तो सारे साहबा सैयद हैं, सरदार इन मानों का। लेकिन हमारी मुराद यहाँ सैयद से और कुछ है। सादात किराम करबला के मैदान से वापस जाने वालों में ये थे। आपका सवाल इनकी समझ में आएगा ना, उसका नहीं। खवातीन का भी आपने दिया मशवरा, ये नहीं माना। बापू पूछ लो। इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु से निस्बत, तो सैयदों की निस्बत तो होती है ना। इमाम वो तो सैयद हो करबला गया के काफिले में था। थे। इमाम हसन मुज्तबा की औलाद भी सैयद है। हाँ, वो हुसैन ही सैयद है। जब वो करबला के काफिले में भी शरीक थे। बप्पू अभी एक सरकार वो 11 सवाल तो हो गए। 11वां है या 12वां है? 11 हो गए। 11 हो चुके, अब तो नाम लेना है। बापू अभी मदनी फीस बता। नाम ले लो बापू, तो ज़हन में था ना, ले लो, मदनी फीस भी दे दे। आपकी मुरादी शख्सियत इमाम ज़ैनुल आबिदीन रदी अल्लाह ताला। जवाब दुरुस्त है। जज़ाकल्लाहु खैर। बाबा दुआए मग़फ़िरत फरमा दीजिए। यग़फ़िरुल्लाहु लना व लकुम, आपसे भी यही इल्तिजा। सवाल चलाइए। तो टाइम काफी हो गया, 12:30 से ऊपर हो गया टाइम। इख्तिताम की तरफ आ रहे हैं तो चलो एक सवाल चला लेते हैं। आपका मान जो हम नमाज के बाद दुआ मांगते हैं, क्या इस पर भी हमें अजर सवाब मिलता है? इसके बारे में रहनुमाई फरमा दीजिए। नमाज